जनाब राना इरादत शरीफ खान साहब। शुक्रिया जनाब स्पीकर। मैं पहले तो ऑनरेबल मेंबर का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। उसके अलावा जो इन्होंने क्वेश्चन किया है, वैसे तो दिस क्वेश्चन इज नॉट रेलिवेंट टू द क्वेश्चन बीइंग आस्क्ड, लेकिन उसमें मैं इनको सिर्फ ये बता देना चाहता हूं कि इसका एक महकमाना प्रोसीजर होता है। जी जी प्लीज तशरीफ रखें कायम खानी साहब। जी राना साहब, इसमें ये होता है कि अगर कोई ऐसा केस आ जाए कि जिसमें अनड्यू डिटेक्शन डाल दी जाती है, या वो ऐसा कोई कंज्यूमर होता है जिसने कोई थेफ्ट में या कोई ऐसी चीज़ में इन्वॉल्व नहीं है, उसको डिटेक्शन लग जाए, तो उसमें और वो साबित हो जाए कि इसको रॉन्गफुल डिटेक्शन डली है, उसमें एक तो डिटेक्शन निकल जाती है, और दूसरा जिस बंदे ने वापडा के डिस्को के एम्प्लॉई ने वो डिटेक्शन डाली होती है, उसको शॉप को इशू होता है और उसके खिलाफ डिसिप्लिनरी कार्रवाई की जाती है। अगर ऑनरेबल मेंबर के जहन में या उनके पास कोई ऐसे केसेस हैं कि जिसमें रॉन्गफुल डिटेक्शन डली है, तो वो केसेस शेयर कर दें ताकि उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जा सके। प्लीज देखें कायम खानी साहब, क्वेश्चन आवर में 1 सेकेंड, क्वेश्चन आवर में यू हैव टू आस्क अ स्पेसिफिक क्वेश्चन, और मिनिस्टर साहब को या उनके रिप्रेजेंटेटिव को भी उस स्पेसिफिक क्वेश्चन का स्पेसिफिक जवाब देना होता है। उसमें तकरीर नहीं की जा सकती, वाकयात नहीं बयान किए जा सकते। तो जितना आप स्पेसिफिक होंगे उतना एक बेहतर रिजल्ट आएगा और आपको जवाब भी सही मिलेगा। तो इसलिए नेक्स्ट इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट क्वेश्चन मिस्टर अली गौहर खान साहब। मिस्टर अली गौहर खान not present. Miss Shakila Luqman Sahiba. Thank you, Speaker Sahab. Question number 66. सर यहाँ पे जो कहा गया है कि सऊदी अरेबिया में और यूएसए में जो लोग हैं उनमें से उनकी तादाद, जो सऊदी अरेबिया है उनकी तादाद 2390 है जो अरेस्ट हुए हैं और फिर उनको डिपोर्ट कर दिया गया है। इसी तरह अमेरिका का बताया गया है कि 427 जो हैं 3 सालों में 2019, 20 और 21 में कुल इनकी तादाद है 426। तो मेरा क्वेश्चन ये है कि अमेरिका में तो बहुत सख्त जो हैं स्ट्रॉन्ग लॉज हैं, तो किसकी बना पर ये लोग जो हैं इन्होंने क्या वायलेशन किया है, क्या हुआ है, ताकि पता चले कि किस तरह लोगों को डिपोर्ट किया गया है। और इसी तरह मैं यूएस जो सऊदी अरेबिया का भी मेरे सेम क्वेश्चन है कि उसका भी पता चले कि क्यों उन लोगों को जो है डिपोर्ट किया गया है। जी थैंक यू। जी मोहतरमा हिना रवानी कर साहब। थैंक यू चेयरमैन साहब। जी बिल्कुल, जैसा कि जवाब में बताया गया है, तादाद तो हमने बता दी है। एज़ फार एज़ द क्वेश्चन पर्टेनिंग टू व्हाट टाइप्स ऑफ क्राइम्स, इन्होंने पूछा है कि किस तरह के क्या वजूहात होती हैं जिनके लिए, वो वजूहात ऑब्वियसली दोनों मुल्कों में बिल्कुल मुख्तलिफ होती हैं और हर बंदे टू बंदा डिपेंड करती हैं। बट बिकॉज वी वर एक्सपेक्टिंग सच अ क्वेश्चन टू अराइज, आई कैन शेयर विद द ऑनरेबल मेंबर कि इन सऊदी अरेबिया फॉर इंस्टेंस तकरीबन 50% पाकिस्तानी प्रिजनर्स जो उस किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया में हैं, उनके अरेस्ट होने के रीजंस आर रिलेटेड टू ड्रग related cases including drug smuggling, selling, transportation, drugs consumption etc. और जो majority of prisoners जो death row पे हैं उनका यही वजह है उनके अरेस्ट होने की और उनको डेथ सेंटेंस मिलने के लिए। So as far as the Kingdom of Saudi Arabia is concerned, तकरीबन 50% of the prisoners are on these sentences. When it comes to the United States of America, Mr. Chairman, the reasons are multifarious and I cannot really put them in one block or the other. आपने जैसे कि देखा कि उसमें नंबर ऑफ़ पीपल भी उसमें कम है यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में कंपेयर टू किंगडम ऑफ सऊदी अरेबिया, और उसमें रीजंस काफ़ी ज़्यादा हैं जिनको मैं किसी चंक में ऐसा नहीं डाल सकती जी 50% इस वजह से हैं, बट मोस्टली पेटी क्राइम्स। शुक्रिया जी। मोहतरमा ज़ेब जाफिर से। जी माय क्वेश्चन इज़ रिलेटेड टू दिस। आई वुड लाइक टू आस्क द ऑनरेबल मिनिस्टर कि जो प्रिजनर्स इन इंडिया, especially those fishermen who have crossed the waters without knowing कि वो इंडियन जो हैं waters में आ गए हैं, तो उनके लिए what have you done and what is the process to get them released? Thank you.
محترمہ آپ نے سوال تو کر دیا ہے لیکن آپ پارلیمانی سیکرٹری ہیں, آپ سوال نہیں کر سکتی. جی ہینا ربانی کر صاحبہ جواب ابھی دیجیے. میں جواب دے سکتی ہوں جی پارلیمانی سیکرٹری کے سوال کا. میں دے دیتی ہوں جی. محترمہ نے بہت رسپیکٹیبل آنریبل ایم این اے نے بہت امپورٹنٹ اور پرٹیننٹ سوال اٹھایا ہے آنریبل چیئرمین, سمپلی فار دا ریزن کہ پاکستان کا یہ ماننا ہے کہ دو ملک اپنی جنگی ماحول میں لوگوں کو اس کا ہراساں نہ بنائیں, اور پاکستانی اسٹیٹ کا یہ ماننا ہے کہ وہ بیچارے فشرمین جو کہ وداؤٹ نوئنگ دیٹ دے ہیو crossed over to the other territorial waters of the other country and are then held in imprisonment, it is unfair to those people. اور اسی لیے ہماری ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم ان کو ایک میوچولی اگریڈ پروسیس کے طریقے کے ذریعے ہم ان کو ریلیز کرتے جائیں. اور اگر آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو بہت دفعہ ہم نے یونیلیٹرل ریلیزز بھی کیے ہیں. سو انہیرنٹلی as far as the state of Pakistan is concerned, we completely concur with the logic that has been provided by the Honorable MNA, and to say that we continue to propose such mechanisms to be developed on a permanent basis, جہاں پہ ان کو 3-4 مہینے یا 3-4 سال نہ گزارنے پڑیں unnecessarily in dire conditions in the two countries' respective prisons. شکریہ جی. نیکسٹ کوشچن جی عبداللہ بر چترالی صاحب ٹو آسک ون سپلیمنٹری. شکریہ جناب اسپیکر, میں آپ کا مشکور ہوں. جناب اسپیکر, میں سعودی عرب میں جو پاکستانی یہاں سے مزدوری کے لیے گئے ہیں ان کے ایک اہم مسئلے کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ یہاں جتنے بھی پاکستانی کسی وہ ایجنٹ کے ہاتھ چھڑ جاتے ہیں اور یہاں ان سے نہیں پوچھا جاتا کہ ان کے پاس کہیں وہ کانٹریکٹر بھی ہے, ان کے پاس کام بھی ہیں یا نہیں ہے. ابھی چترال کے ہی چند افراد وہاں پھنس گئے ہیں. وہ یوں ہوا کہ یہاں سے ایک بندے نے ان کو بھیجا اور پاسپورٹ جو ہے اس وقت برطانیہ میں, وہ بندہ جو ہے اس کا نمائندہ برطانیہ میں ہے, پاسپورٹ ان کے پاس ہے, اور یہاں جو ایجنٹ تھا پنڈی میں وہ وفات پا گیا ہے. اب وہ غریب وہاں بار بار فون کر رہے ہیں. جناب اسپیکر, میرا سوال یہ ہے کہ یہاں سے لوگوں کو لے جاتے ہوئے کیا وزارت یہ یقین دہانی ان سے لے لیتی ہے کہ ان کے پاس کوئی کام بھی ہے یا نہیں؟ جی محترمہ ہینا ربانی کر صاحب. جی ایک کلیریفیکیشن تو جو مطلب یہ تو ایک اسپیسیفک کیس آف سرٹن پیپل فرام چترال کا پوچھیں جس کا آبویسلی مجھے علم نہیں ہے. اگر میرے علم میں لائیں گے تو ہم جو بھی ان کو ریکوائرمنٹ ہے انفارمیشن کی وہ پوری کر دیں گے. لیکن اس کا ایک سرٹن سپلیمنٹری جو میں ان سے سامنے آتا ہے کہ کیا یہ ایجنٹس لیگل ایجنٹس تھے یا اللیگل تھے. بہت سارے لوگ یہ جانتے ہوئے کہ یہ اللیگل کام ہے, اللیگل ایجنٹس ہیں, ان کے پاس آگے جاب نہیں ہے, پھر بھی دے پریفر ٹو ٹیک دا چانس. ان کو حکومت پاکستان نہیں مدد کر سکتی. دیکھیں ہم نے ان لوگوں کو مدد کرنا ہے جو لیگل طریقے سے ایک میکنزم کے تھرو جاتے ہیں, اور پھر ہماری رسپانسبلٹی جو بھی پاکستانی سٹیزن بے شک جس طریقے سے بھی کہیں پھنسا ہوتا ہے, ہماری رسپانسبلٹی بنتی ہے کہ ہم ان کی مدد کریں. لیکن آئی ایم جسٹ کلیریفائنگ کہ اگر اللیگل طریقے سے کوئی ایجنٹ کچھ کرتا ہے تو اور لوگ بھی اللیگلی اپنے جاننے ماننے طریقے سے جاتے ہیں تو ان کو اسسٹ کرنے کے دروازے ہمارے اوپر بھی بہت کم کھلے رہتے ہیں. شکریہ جی. کویشچن اور از اوور. لیوز اپلیکیشن ہے. نواب محمد یوسف طالبپور ہیز ریکویسٹڈ فار گرانٹ آف لیو. مختوم جمیل زمان ہیز ریکویسٹڈ فار گرانٹ آف لیو. محمد